अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज के अखबार के साथ मैं हूं रज़ा अब्बास और हमेशा की तरह कुछ अहम मौज़ूआत के ऊपर आज के भी इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात ये करेंगे कि हुकूमत ने मुश्तरका इजलास जो बुलाया उसके अंदर 33 जो बिल हैं उनको मंजूर किया गया, मगर उनमें जो सबसे अहम जो बिल और जो कानून जो है वो मंजूर हुआ है, जिसकी अभी तक जो सवाल जवाब का सिलसिला जारी है EVM के हवाले से हुकूमत बड़ी पुरुम्मीद है और वो इस चीज़ के बार बार दोहरा भी रहे हैं अपने बयानात की सूरत में, चाहे वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान हो या फिर वफाकी वज़रा हो, कि आइंदा का जो इलेक्शन है वो EVM के तहत होगा। मगर इलेक्शन कमीशन ने भी इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। अपोजिशन तो पहले दिन से ही इसकी मुखालफत करती हुई हमें नज़र आ रही है। हम इस अमूर के ऊपर बात करेंगे, जायज़ा लेंगे कि क्या इतना ही आसान है जिस तरह हुकूमत कह रही है कि अगला जो इलेक्शन है वो EVM के ज़रिए हो जाए, तो ग्राउंड रियलिटीज़ क्या होंगी, हम इनके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि कल मरहूम आसमा जहांगीर साहिबा की याद के अंदर एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद भी किया गया लाहौर के अंदर, जिसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अतर मिनल्ला ने भी शिरकत की। काजी फायज़ ईसा भी वहाँ पर मौजूद थे। इसके साथ साथ वकला बरादर भी मौजूद थी। काफ़ी जो माहौल वहाँ पर जो कि हो गया अली अहमद कुर्ट साहब की तकरीर के बाद, काफ़ी तल्ख माहौल भी हो गया, जिसका रद्दअमल भी दिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गुलजार अहमद ने। हम इन तमाम अमूर के ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि अगर हम बात की जाए पाकिस्तान और बिलखुसूस पंजाब की, और पंजाब में भी अगर लाहौर शहर की अगर बात की जाए तो एक जो धुंध और एक स्मोक का अंसर जो है वो हमें बिल्कुल नुमाया होता हुआ नज़र आ रहा है। इस हवाले से माहिरीन ये कह रहे हैं कि ख़दशा है बड़ी तादाद में लोग इससे मुतासर भी हो सकते हैं और हो भी रहे हैं। बहुत सारे जो शहरी हैं वो सांस की तकलीफ़ के आर्ज़े में जो है मुब्तला में होते हुए नज़र आ रहे हैं। माहिरीन इस हवाले से एहतियात की तलक़ीन बार बार शहरियों को कर रहे हैं। हुकूमत इक़दामात की यकीन दहानी करवा रही, अपने तय जो है वो एक्शन लेते हुए भी नज़र आ रही है। हम इन तमाम अमूर के ऊपर बात करेंगे, मगर पहले सेशन के ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार हैं हफ़ीज़ खान साहब। हफ़ीज़ खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि EVM के हवाले से हमने ये देखा कि कानून तो पास हो गया है, अब इस मशीन की तैयारी और फिर टेस्टिंग और फिर इंतखाबात का अमल, ये आपको कितना आसान लग रहा है, कितना मुश्किल लग रहा है? जैसा कि हुकूमत कह रही है तो लग रहा है कि बहुत आसान है। साहब, ये कुछ इतना आसान नहीं है कि क्योंकि जब चीजों को आप प्रैक्टिकली एनफोर्स करते हैं, उनको फील्ड में लाते हैं, तो उस वक्त पता चलता है कि आपने जो एक हुक्म दिया, ग्राउंड रियलिटीज के हिसाब से वो हुक्म उसकी तामील होते हुए क्या कुछ मराहिल तय करने पड़ते हैं। हम्म। आप देखिए, अभी तो ये जो मशीन है EVM, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जी। कह जाते हैं, तो EVM की अभी जो एक शक्ल है उस पर भी बहुत सारे एतराजात बाकी हैं। आपने देखा होगा कि अभी जो पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ था उसमें अपोजिशन की तरफ से ये दो बातें उठाई गई थी कि एक तो उसमें बायोमेट्रिक तस्दीक का कोई सिलसिला नहीं है, सिर्फ आईडी कार्ड आप डालते हैं, तो आईडी कार्ड वो कोई भी डाले तो उस पर वो इस किस्म का भी बात उठाई गई थी। सेकेंडली, हुकूमत ने भी उसमें आप देखें कि बिल में जो मैनुअल वोट कास्टिंग का सिलसिला है अभी तक उसको आप कहते मनसूख नहीं किया गया, वो भी मौजूद है, क्योंकि हुकूमत भी ये जानती है कि इसमें बहुत सारे मराहल ऐसे आ सकते हैं कि जहां मशीन के जरिए वोट कास्ट करना मुमकिन ना रहे। अब एक बहुत बड़ी बात है कि इतनी सारी मशीन की तैयारी, गो के जो हमारे मिनिस्टर हैं टेक्नोलॉजी के, उन्होंने यकीन दहानी करा दी है कि वो 1 मिलियन मशीनें एक साल में बना सकते हैं, लेकिन उन सही। मशीनों को बनाने के बाद उनका रखना, उनकी मेंटेनेंस, और फिर उनको इलेक्शन डे पे जैसे पोलिंग मटेरियल डिलीवर किया जाता है उसको चेक करके डिलीवर करना और ये देखना कि वो सही काम कर भी रही हैं या नहीं कर भी रही, ये एक बहुत बड़ा मसला है कि जिसको फेजेस में आई थिंक सो हम्म। कि ये किया जाना चाहिए होगा कि पहले आप कुछ इलाकों में या कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में और कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है उनकी कुछ पोलिंग स्टेशंस पर आप इसे देखें, उनको चेक करें क्या कुछ होता है, क्या रिजल्ट आता है, कहाँ कहाँ आपको मुश्किलात दरपेश आती है, तो फिर कहीं जाकर ये मुमकिन हो सकेगा। हम्म। मुझे 2023 के इलेक्शन में एज सच ये नजर नहीं आता हम्म। कि पूरा का पूरा इलेक्शन EVM पर हो सके। सही। EVM ये फेजेस में तो हो सकता है, कुछ
पे हो सकता है, जैसे मैंने अर्ज किया। यानी आप ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन के हवाले से हमने देखा कि उन्होंने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है कि उन्होंने भी यही बात की है कि जो बात आप कर रहे हैं, चूँकि आपने इन तमाम चीज़ों को बड़े पास से देखा भी है, वो जी। ये कह रहे हैं कि मरहलावार हमें ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। आपको लग रहा है कि इलेक्शन कमीशन जुज़वी तौर पर इन तमाम चीज़ों को करने पर अज़मन नज़र आता है? जी हाँ, मैंने देखा है कि जो उनका लेजा है, उनका, और जिस चीज़ के दे रहे हैं, हम इलेक्शन कमीशन की नीयत पर शुबा नहीं कर सकते। हुँ, और मैं ये देख रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन को इससे गर्ज भी नहीं होनी चाहिए कि उन क्या कहा जा रहा है, सिर्फ ये देखना चाहिए कि वो ट्रांसपेरेंसी जो प्रोसेस में है, उसको कैसे इंश्योर कर सकते हैं। हुँ, चाहे वो वोट वोट कास्ट किया जाए, मैनुअली वोट कास्ट किया जाए ईवीएम से, इलेक्शन कमीशन ने तो ये देखना है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने साथ ये भी देखना होता है कि क्या ये अमली तौर पर मुमकिन है पाकिस्तान के एक एक कोने में। हुँ, आप देखिए कि हमारा जो दूर दराज के इलाके हैं, हमारे शुमाली इलाके, वहां जहां पर गाड़ी भी नहीं जा सकती, वहां से लेकर और कहाँ गवादर तक और बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों तक, एक ही दिन एक ही वक्त में हमने दो इलेक्शन करवाने होते हैं, प्रोविंशियल असेंबली का भी और कौमी असेंबली का भी। बिल्कुल। तो ये सारी बातें, कितनी मशीनें दोनों के लिए, पर बूथ कितनी मशीनें होंगी, तो ये एक बहुत बड़ा, हुँ, जिसे कहना कि आसान काम नहीं है, ये बड़ा बखेड़ा है ये। हुँ। अच्छा सर, मुझे यहाँ ये बताइएगा, चूँकि बाज़ ऐसे ममालिक भी वजूद रखते हैं जहाँ पर ये सिलसिला रहा है, ईवीएम का अभी तक भी मौजूद है और बहुत सारे जो है वो उन्होंने इम्प्लीमेंट करके बाद में इसको ख़त्म कर दिया। आपको क्या लगता है कि जो पाकिस्तान में जो राइज इंतखाबी जो मामला है, जिसके तहत ये तमाम अमल होता है, वो ज़्यादा सूनबंद है हमारे माहौल के मुताबिक, या फिर ईवीएम की अगर प्रैक्टिस कर ली जाए दीगर ममालिक की, अगर हम तकाबली जायज़ा भी ले लें, तो आपका जायज़ा क्या कहता है? चूँकि मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ कि आपने तमाम चीज़ों का हिस्सा भी रहे हैं और आपने देखा भी है। जो इलेक्शन डे होता है ना, रज़ा साहब, वो बहुत क्रूशियल होता है। मैंने बतौर रिटर्निंग ऑफिसर भी ये सभी चीज़ें देखी हुई हैं कि जी। हमें तो, जब पहली दफ़ा, मैं इसमें ज़िमरन अर्ज़ करता हूँ, अगर आपका वक़्त ज़ाया ना हो, सिर्फ़ 1 मिनट जी, लूँगा जी। मैं आपका, जी, जी। कि एक बार मैं, जो इलेक्शन थे ग़ालिबन 93 के, तो मैं एक जगह रिटर्निंग ऑफिसर था। तो उस वक़्त आर्मी को पहली दफ़ा लगाया गया था अमन-अमान कायम करने के लिए। तो होता ये था कि मुझे एक फ़ोन आता कि जनाब फलां जगह एक वाक़या हो गया है और फलां को स्टैब कर दिया गया है, फलां जंग जंग मैं एक मूव करवाता, जो एक हमारी थी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेनेंस करने वाली फ़ोर्स। तो पता ये चलता कि जब वो वहाँ पहुँचते, वहाँ कुछ भी नहीं होता, तो उसके बिल्कुल उलट जगह पे इस किस्म के वाक़ये की इत्तला आ जाती और वो वाक़या भी फ़ेक होता। हुँ, देखा ये जाता है कि जब तक हमारी अपनी, जो हमारा शऊर है, उसकी तरबियत नहीं की जाती, जहाँ-जहाँ ये मशीनें काम कर रही हैं, वहाँ पहले उनके शऊर को जगाया गया, लोगों को बताया गया। हुँ। हमारे यहाँ तो आप देखिए कि ₹50 या ₹100 के इवज़ लोग झूठी गवाही देने पे तैयार हो जाते हैं। बिल्कुल। तो पहले उस माहौल को बदलना होगा, ताकि जब हम मशीन इस्तेमाल करें, तो बाज़ लोग तो मशीन को इस्तेमाल करते हुए खराब भी कर सकते हैं, जानबूझकर, जी। कि ये सिलसिला ना बने। तो ये तमाम अवामिल देखने होंगे, लेकिन ये होगा मरहलावार, एकदम कहीं भी नहीं हो सकता। इसी वजह से इसमें अभी तक मैनुअल तरीक़ाकार को मनसूख नहीं किया गया। अच्छा, ये जो आपने बात की है कि मशीन को इस्तेमाल करते हुए ख़राब भी किया जा सकता है, चूँकि हमें अपने मुल्क की जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उससे भी हम बखूबी आ गए हैं। बहुत सारी एक ऐसी तादाद है जो हत्ता कि मोबाइल का भी उस तरह से ठीक तरीके से जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो आपको लगता है कि फिर उन लोगों की आगाही के लिए क्या होगा? हर किसी के साथ एक एक बंदा वहाँ पर ऑफिस के अंदर, इलेक्शन वाली जगह के अंदर मौजूद होगा, या कैसे होगा? या फिर जो अमला है इलेक्शन कमीशन का, उसको तैयारी में भी कितना वक्त लगेगा? तो ये तमाम तर चीज़ें, मैं एक बार फिर से कह रहा हूँ कि हुकूमत जो है वो जितने पूरी उम्मीद नज़र आ रही है और वो कह रहे हैं कि कोई मसला नहीं, जिस तरह वो कह भी रहे थे, वफाकी वज़रा ये स्टेटमेंट भी जारी कर रहे थे कि पैसों का जहाँ तक मसला है फ़ारूक हबीब साहब, तो हम जारी कर देंगे, कोई मसला नहीं, अब मशीनें और इलेक्शन कमीशन जो है वो तैयारी करे। देखिए जी, मैं फ़र्ज़ करें, ये लैपटॉप जो मेरे सामने रखा है, ये मैंने ले लिया। हुँ, हुँ। अगर मुझे इसे चलाना नहीं आता, इसमें खराबी हो जाए, उसे ठीक करना नहीं आता, क्योंकि वहाँ हर पोलिंग स्टेशन पे वो प्रोवाइड करेंगे, जो टेक्नीशियंस हैं, इसके एक्सपर्ट हैं आईटी के, उन्हें लगाया जाएगा। पहले तो आप इतने सारे एक्सपर्ट कहाँ से लाएँगे? उनको क्या रिक्रूट किया जाएगा या उनको बारो किया जाएगा कहीं से? हम ये देखते सही। हैं कि इलेक्शन कमीशन के पास तो अपना इलेक्शन कराने का अमला नहीं होता।
बिल्कुल। एजुकेशन डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट, ज़री डिपार्टमेंट या पटवारी साहबान या साहब, ये लोग इकट्ठे करके इनसे इलेक्शन करवाया जाता है। हुँ, और जहां पर ये ट्रेंड हो कि अगर मैंने ये देख रहा हूं कि मैं हार रहा हूं किसी पोलिंग स्टेशन पर, तो एक आदमी जाता है, वो तेजाब लेकर बजाय पर्ची डालने के, तो वो बैलेट बॉक्स में तेजाब डाल के आ जाता है। ऐसे ऐसे वाकयात भी हो चुके हैं हमारे यहाँ। अच्छा। तो वहां पर इन बातों को मद्देनजर रखना बहुत जरूरी है कि जब हम मशीन हवाले करेंगे, कि जो लोग इस प्रोसेस में शामिल हैं, तो क्या वो उसको उस तरीके से फील्ड में नाफिज भी कर पाएंगे। आपने देखा होगा कि जो जनाने पोलिंग स्टेशन होते हैं हुँ। या खवातीन होती हैं, जी, जी। और उन बिचारियों के साथ क्या कुछ किया जाता है, ये गालियां तक देने के जो वाकयात हैं वो तक सामने आ चुके होते हैं। और कोई भी वहां इलेक्शन ड्यूटी करने को तैयार नहीं होता। बड़ी मुश्किल से हम तैयार करते थे खवातीन को, कह करके आप जाएं और प्रिजाइडिंग ऑफिसर बने या पोलिंग ऑफिसर बने, कोई तैयार नहीं होता था, हुँ। ना सिवाय उनके कि जिन्हें खास तौर पर ये उनको पीछे उनके फोर्स होती थी कि उन्होंने लगना है और उन्होंने जाकर वहां पोलिंग स्टेशन पे गड़बड़ करनी है। हुँ। अच्छा सर, ये बताइएगा कि ईवीएम के हवाले से ये मशीन है और मशीन ख़राबी भी उसके अंदर हो सकती है। तो अगर बसूरत दीगर फिर इसका राय हल क्या होगा? फिर नताइज कहाँ से होंगे? फिर यानी साथ-साथ वो पेपर्स वाले मामलात भी चलते रहेंगे या आवाम की समझ के लिए मैं आपसे पूछना चाहूँगा? ये देखिए जी, दोनों में से जब इलेक्शन होने लगेगा ना, तो उससे बहुत पहले ये अरेंजमेंट करनी होगी, इलेक्शन कमीशन को कोई फैसला करना होगा इलेक्शन होल्ड करने से कम 1 साल पहले, कि सही। आया ये मुमकिन है या नहीं है, हुँ, जो कि ऐन वक्त पे अवाम को बताया जाना। दोनों सूरतें, कि मैनुअल अब नहीं होगा, सिर्फ मशीन होगी, या मशीन के साथ मैनुअल भी होगा, या मैनुअल ही होगा। इन तीनों में से एक चीज को चुनना होगा। मेरे ख्याल में मशीन और मैनुअल दोनों को साथ मिलाकर, लेकिन एक पोलिंग स्टेशन पे नहीं, हुँ। आप उससे पहले तजुर्बात करें, देखें। बहुत सारे ज़िमनी इलेक्शन हमारे यहाँ होते रहते हैं। अभी देखिए एक ज़िमनी इलेक्शन खानेवाल में हो रहा है हमारे पंजाब, हुँ। प्रोफेशनल असेंबली का। तो वहां इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, देखा जा सकता है कि ये कैसे काम करती है। और आप देखिए कि जो लाहौर की कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहां तो अभी तक हुकूमती जो पार्टी है उसका कोई उम्मीदवार भी नहीं है। जी। तो वहां पर जहां उस पे गंद उछलने का कोई इम्कान नहीं है कि देख लिया जाएगा कि हुकूमती पार्टी ने कोई रिगिंग वगैरह की है मशीन के जरिए, हुँ। तो अब बात सारी जहां पर अपोजिशन के कैंडिडेट्स हैं सिर्फ, तो वहां इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर मुमकिन है, इतनी मशीनें दस्तयाब हैं कि उस कॉन्स्टिट्यूंसी के तमाम पोलिंग स्टेशन के तमाम बूथ पर उन्हें प्रोवाइड किया जा सके। अपोजिशन ने तमाम तर मामले को जो चैलेंज किया है और फिर सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान किया है, कानूनी तौर पर आप इन अपोजिशन के इस केस को कैसा देखते हैं? गो कि अभी तक गए तो नहीं है, बयानात तक ही हद तक मामला है, लेकिन फिर भी अदालत उज़्मा सुप्रीम कोर्ट इसको कैसे देखेगी? अदालतें हमेशा से कस्टोडियन रही हैं इस किस्म के मामलात में। वो आइन की कस्टोडियन रही हैं, हुँ। वो अपने कवानीन की कस्टोडियन रही हैं, और हमेशा ये देखा जाता है कि जो कवानीन बनाए गए हैं उनके पीछे नीयत क्या कार फरमा थी, या ये देखा जाता है कि जो कानून बनाया गया है उसका अमली तौर पर नफाज मुमकिन है या नहीं है। सही। और उसमें सबसे अहम नुक्ता होता है कोर्ट के सामने, वो होती है अवाम की फलाह, पब्लिक वेलफेयर। हुँ। तो ये सब चीजें, कि उसमें इंटेंशन क्या थी, मेलाफाइडी थी, बोनाफाइडी थी, या हुँ। वो प्रैक्टिकली पॉसिबल भी है या नहीं है, या वेदर दैट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक। हुँ। तो ये सारी बातें पेश नजर होती हैं। तो हमारी जो अदालतें हैं, खासतौर पर अदालत उज़्मा, उसके लिए अगर उनके सामने ये तमाम बातें नेगेटिवली साबित हो जाती हैं, हुँ। प्रूव हो जाती हैं, तो फिर उसको स्ट्राइक डाउन करना कोई ऐसा नहीं होता कि जो अचंभे की बात हो। सही। ठीक है, आप चूँकि लिखते भी रहते हैं कॉलम वगैरह भी, तो ये मुझे ये भी बताइएगा कि हमारी जो मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है और जितने भी जो इलेक्शन हुए हैं, तमाम ये जो भी हारने वाला जो हरीफ होता है वो उसको धांधली का ही नाम देता है। तो आप ये समझते हैं कि इलेक्शन वाले दिन धांधली फ़कत नहीं होती, बल्कि ज़्यादातर जो अनसर है वो इलेक्शन से पहले का हो जाता है और पहले से ही लोगों को जो यानी जो बंदे हैं वो तुड़वा दिए जाते हैं, दूसरी जमातों के अंदर उनको टिकट दिलवा दिए जाते हैं और फिर लोगों को डराया धमकाया भी जाता है उम्मीदवारों को। तो आपको नहीं लगता कि ईवीएम आ जाने से ये मसला तो हल नहीं होगा? देखें जी, जैसे मैंने पहले आपसे अर्ज किया कि ये बात है लोगों के माइंड सेट की,
یہ بات مشین اور انگوٹھا لگانے کی نہیں ہے۔ ہوں، جب تک مائنڈ سیٹ نہیں بدلتا، ہم وہ لوگ ہیں جو دوسرے کا ہنر ماننے کو تسلیم نہیں کرتے، ہوں، تیار نہیں ہوتے اس پر، اور دوسرے کی برائیاں ڈھونڈتے ہیں۔ ہمارا بچہ اگر کسی کو گالیاں دے کر بھی آ رہا ہے تو وہ بہت اچھا ہے، اور دوسرے کے بچے نے کوئی بہت اچھا کام کیا تو وہ بہت برا ہے۔ ہم اپنی شکست کو تسلیم ہی نہیں کرتے، ہم ہمیشہ جیتنا چاہتے ہیں۔ اچھا سر، میں آپ آپ نے سے دیکھ جلدی سے میں یہ جاننا چاہوں گا کیونکہ پروگرام میں دوسرے موضوع کی جانب بھی میں نے اس کا آغاز کرنا ہے۔ کل لاہور کے اندر ہی ہم نے یہ دیکھا کہ کچھ ایک میٹنگ جو ہے، ایک اہم کانفرنس کا انعقاد بھی کیا جاتا ہے، جس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر جو ججز ہیں وہ بھی موجود ہوتے ہیں۔ اس دوران علی احمد کڑ صاحب ایسی تقریر کر دیتے ہیں، وہ معمول کے مطابق سبھی کو پتہ ہے کہ وہ جذباتی ہو کے ہی تقریر کرتے ہیں۔ اس دوران چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ دی گئی ہے کہ آپ اعتماد نہ توڑیں اداروں کا، آپ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، انتشار پھیلانے کی کوششیں کر رہے ہیں، تو چیف جسٹس کو یہ تمام تر چیزیں کہنے کی کیوں نوبت آ گئی؟ لوگ تو ابھی بھی اپنی عدالتوں کے اوپر تو اعتماد تو کرتے ہی ہیں۔ نظر صاحب، جب اداروں کو کہ ان اداروں کے سربراہ وہاں موجود ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان ہیں وہ موجود تھے، ہوں، وہاں چیف جسٹس پاکستان موجود تھے۔ جب آپ اداروں کے سربراہوں کو بلا کر ان کے سامنے اداروں کو متون کرتے ہیں، تو پھر یہ کسی ادارے کے سربراہ کے لیے لازم ہو جاتا ہے کہ وہ آ کر موقع پر ہی اس بات کو رد کرے۔ ادروائز یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر ان کی پریزنس میں یہ سب کچھ کہہ دیا گیا ہے تو واقعی ایسا ہوگا۔ ہوں، جو چیف جسٹس پاکستان کا رد عمل تھا کل، وہ بالکل فطری تھا، اور ان کا جو منصب ہے ان کے تقاضوں کے مطابق تھا۔ اگر وہ صحیح، یہ بات نہ کرتے تو یہ سمجھا جاتا کہ ایسا ممکن ہے کہ جیسا کہ کرد صاحب کہہ رہے تھے۔ ٹھیک ہے۔ حفیظ خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہی رہیے گا، یہاں وقت ہوئے ناظرین ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد ناظرین پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے، اور ہم بات کر رہے تھے کہ کل لاہور کے اندر ایک کانفرنس کا انعقاد بھی کیا گیا، اور اس دوران ہم نے جو تلخ صورتحال جو دیکھی ہے اس کے اوپر ہم بات کریں۔ ہمیں ویڈیو لنک کے اوپر جوائن کیا سینئر تجزیہ کار حفیظ خان صاحب نے۔ حفیظ صاحب، گفتگو کا آغاز وہیں سے کرتے ہیں کہ جس طرح کہ ہم نے یہ دیکھا کہ تمام تر صورتحال آپ نے بھی اس کو نوٹس کیا، لیکن ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ پچھلے کچھ سالوں سے ہم یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ عدلیہ سے باہر سے نہیں بلکہ اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، چاہے وہ ارشد ملک صاحب ہوں، چاہے وہ رانا شمیم صاحب ہوں، یا شوکت صدیقی صاحب ہوں۔ تو ایسی کیا ماحول بنتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ عوام کو تو اعتماد ہے اپنی عدلیہ کے اوپر، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عدلیہ کے اندر سے ایسی آوازیں آ رہی ہیں جو عدلیہ کے ہی فیصلوں کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھا ہوگا کہ ہمارے ہاں پورا ایک سسٹم عدالتی نظام کا ایسا ہے کہ ہوں، جو ایک فیصلہ سول جج کرتا ہے، وہ فیصلہ اپیل میں جاتا ہے ڈسٹرکٹ جج کے پاس، اور وہ اسے رد کر دیتا ہے۔ اگر دونوں عدالتوں کا ایک جیسا فیصلہ ہو جائے تو ہائی کورٹ اس سے ڈیفر کر سکتی ہے۔ ہوں، اگر تینوں کا فیصلہ آ جائے تو ہمارے ہاں سپریم کورٹ اس کو رد کر سکتی، ایک طرف کر سکتی ہے۔ تو یہ جو ہوتا ہے ججز کے درمیان ڈفرینس آف اوپینین، یہ تو ہر جگہ ہوتا ہے۔ اور پھر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے ہاں کچھ جج صاحبان جب آتے ہیں، انڈکٹ ہوتے ہیں جوڈیشری میں ہائر پیڈسٹل پہ، تو ان کی کوئی نہ کوئی پیچھے ایک اٹیچمنٹ ہوتی ہے، وہ کسی پارٹی کے ممبر رہ چکے ہوتے ہیں، وہ اس پارٹی کے ہمدرد بھی ہوتے ہیں۔ تو اگر وہ آ کر اس قسم کی کوئی بات کرتے ہیں کسی خاص سچویشن میں کہ جو ان کے پارٹی کے منشور کو یا پارٹی کے نیریٹو کو، بیانیے کو سپورٹ کرتی ہو، تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ آوازیں جوڈیشری کے اندر سے آ رہی ہیں۔ ہوں، یہ آوازیں جوڈیشری میں وہ لوگ جو امپارشل بیٹھے ہوئے ہیں، یا وہ جو اپنے منصب کی توقیر کو سمجھتے ہیں، وہ اگر یہ بات کریں تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ آوازیں جوڈیشری کے اندر سے آ رہی ہیں۔ ہوں، اگر کوئی ایک جج رہا ہے کبھی، یا کوئی بیٹھا ہوا ہے جج کی سیٹ پر اور اس کی جو فیلنگز ہیں وہ اس کرسی کے ساتھ نہیں ہیں، کسی پارٹی کے ساتھ ہیں، تو پھر آپ یہ بات کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ واقعتاً جوڈیشری کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ ہوں۔
सही सही, ठीक हो गया हफीज़ साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, बड़ा अहम। नाज़रीन, पर प्रोग्राम में अपने दूसरे मौजू की जानिब भी बढ़ेंगे, और जिस तरह के हम ये देख रहे हैं कि अगर हम बात करें पूरे मुल्क पाकिस्तान की, और बिलखसूस अगर हम बात करें पंजाब की सूरत हाल के हवाले से, और पंजाब में भी अगर हम लाहौर के शहर की बात करें, तो स्मोक का जो अनसर है वो हमें नुमाया नज़र आता है। माहिरीन बार बार तलकीन कर रहे हैं शहरियों से कि वो घरों से बेजा जो है वो ना निकले, मास्क का इस्तेमाल भी करें। लेकिन इस हवाले से हम दूसरी तरफ ये भी देखते हैं कि हुकूमत अपने तय जो है वो इक़दामात करते हुए भी नज़र आ रही है, इंतज़ामिया भी इस हवाले से इक़दामात करते हुए नज़र आ रही है। और बिलखसूस वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का ये विज़न भी रहा है कि माहौल को साफ़ करने के लिए जो उन्होंने मुल्क भर में जो ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान की जो मुहिम है वो चला रखी है, और इस हवाले से हम ये देखते हैं कि काफ़ी जगहों के ऊपर और पूरे मुल्क के हवाले से जो है वो दरख्तों के उगाने के हवाले से भी पूरी एक मुनज़्ज़म मुहिम हमें नज़र आती है। मगर ये काम एक ऐसा है जो कि एकदम होने वाला नहीं है, बल्कि इसको एक अरसा चाहिए इन तमाम चीज़ों के ऊपर, तभी जो माहौल जो आलूदा हमारा हुआ है उसको साफ़ करने के लिए भी एक वक्त लगेगा, क्योंकि ये जो माहौल हमारा आलूदा हुआ है ये भी एकदम से नहीं हुआ। हम इन तमाम अमूर के ऊपर बात करेंगे। हमें टेलीफोनिक लाइन के ऊपर ज्वाइन किया है चेयरमैन इंसदाद स्मोक सेल अली अरशद राना साहब ने। अली साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सच टीवी की इंतजामिया का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एक इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू के लिए मुझे आज दावत दी। देखिए भाई, जो कुराए अर्ज पर इंसानी बका को बतौर इज्तमाई जो बड़े चंद मसाइल दरपेश हैं, उनमें से एक मसला माहौलियाती आलूदगी का है। और जो स्मोक है ये माहौलियाती आलूदगी ही की एक किस्म है। स्मोक सही। बेसिकली दो अल्फाज हैं, स्मोक धुआं और फॉग, उनको मिलाकर बनाया गया है। या बहुत मैं आपको सादा अल्फाज में सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा, ताकि जो आम अफराद हैं, जो आम लोग हैं, आम पाकिस्तानी शहरी हैं, वो भी इस सारे मसले को समझ ले। ये बुनियादी तौर पर धुंध, धुएं, मुजरे से गैसों और केमिकल्स का मिलाप है जो आपको नजर आ रहा है, लेयर आ रही है नजर। और ये पंजाब में और मैदानी इलाकों में खास तौर पर नवंबर और दिसंबर के महीनों में आप हर साल इसका ये देखते हैं। अच्छा, ये बात एक कहनी बहुत जरूरी है कि ये पाकिस्तान में तो कुछ गुज़श्ता चंद सालों से ये एक नया मजहर है, एक नया फिनोमिनन है। लेकिन जो तरक्की याफ्ता कौमें हैं, जैसे इंग्लैंड हो गया, अमेरिका हो गया, ये अर्ली 90s में इस फेज में से गुजर चुके हैं। कहने का मकसद ये है कि हम एक अकेले ही नहीं हैं जो इसका शिकार हुए हैं, बल्कि जो तरक्की याफ्ता अक़वाम है, जब वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हुई, वहाँ पे जो केमिकल फ्यूल्स हैं उनकी बर्निंग में इजाफा हुआ, तो वो भी इस किस्म की कैफियत से गुजर चुके हैं। और ये नवंबर अब बड़ा एक अहम सवाल हो सकता है लोगों के ज़हन में कि ये इन्हीं महीनों में क्यों होता है, नवंबर और दिसंबर में। देखिए, इसके होने के लिए कुछ शराइत हैं। एक तो फिजा में पानी काफी मिकदार में मौजूद हो। आपको पता है धुंध की सूरत में काफी मिकदार में पानी मौजूद होता है नवंबर और दिसंबर के महीनों में, जो जनवरी तक चलता है। और फिर उसके साथ साथ हवा रुकी हुई है। इन दिनों आपने महसूस किया होगा कि हमारे मैदानी इलाकों में, खासतौर पर पंजाब के और लाहौर डिवीजन में, और पंजाब का जो सेंट्रल पंजाब के इलाके हैं, बड़े शहर हैं, तो लाहौर, गुजरांवाला हो गया, इस तरह साहिवाल है, फैसलाबाद है, इनमें हवा भी मुकम्मल तौर पर रुकी हुई होती है। तो जितने भी ये डस्ट पार्टिकल्स हैं बहुत सारे सोर्सेज से, वो सारे फिर फिजा में मुअल्लक हो जाते हैं, वो बुखारात के साथ मिल जाते हैं जो पानी के धुंध की सूरत में होते हैं। फिर ऊपर से जब सूरज की रोशनी पड़ती है केमिकल रिएक्शन होके, तो ये केमिकल बन जाता है जिसे हम स्मोक का नाम देते हैं। जी। अच्छा, मुझे फिर ये भी बताइएगा कि आपने अवामिल भी बता दिए कि इंसानी जानों के लिए ये कितनी मोहलक जो है ये स्मोक साबित होती है। स्मोक, पहले तो मैंने अर्ज की ना कि ये तो इज्तिमाई तौर पे ही आप समझते हैं कि जैसे कोई अपने हाथों से ही अपनी कब्र खोद रहा हो। इंसान अपने माहौल को इतना आलूदा करता जा रहा है कि इसमें जीना इंसान बनिनो इंसान के लिए खुद ही मुश्किल हो जाएगा। लेकिन इसके जो हमारी सेहत पर असरात हैं, वो सबसे पहले तो ये एलर्जीज में बहुत ज्यादा इजाफा हो जाता है। जो लोग आम भी हैं, नॉर्मल भी हैं, उनको आंखों की एलर्जी और मुख्तलिफ किस्म की एलर्जीज वो फैलना शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ ये इंसानी फेफड़े, आप देखिए कि कोई भी इंसान है वो खुराक के बगैर 3, 4, 5 दिन तक जिंदा रह सकता है, पानी के बगैर भी 2, 3 दिन तक जिंदा रह सकता है।
لیکن ہوا اور پرٹیکولرلی اس میں جو موجود آکسیجن ہے اس کے بغیر آپ کتنے سیکنڈ تک جی سکتے ہیں؟ تو جو آپ کی مین لائف لائن ہے، آکسیجن ہے، ہوا ہے، اگر ہم اس کو ہی آلودہ کر دیں گے تو پھر ہمارے لیے جینا مشکل ہو جائے گا. تو یہ پھیپھڑوں کو بری طرح متاثر کرتا ہے. اس طرح جو دل کے امراض ہیں ان میں بھی خطرناک حد تک اضافہ ہو جاتا ہے، جلد کی بیماریوں میں خطرناک حد تک اضافہ ہو جاتا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو عام اقدامات زندگی کے ہے اوپر بات کر لیتے ہیں. علی بھائی، اقدامات کے اوپر ہم بات کر لیتے ہیں کہ ہمارے سامنے ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سٹیٹمنٹ بھی آتی رہتی ہیں کہ وجوہات بہت ساری بتائی جاتی ہیں. اگر ہم بات کریں بھارت کے حوالے سے تو یہ بھی عنصر نمایاں ہے کہ بھارت میں فصلوں کی باقیات، یہاں بھی فصلوں کی جو باقیات ان کو جلانے کا عمل، پھر کوئلہ کا جو عنصر ہے وہ بھی ہمیں نمایاں نظر آتا ہے. ظاہر یقینی طور پر جو قیادت ہے، جو انتظامیہ ہے، وہ تو یہی کہتے ہیں کہ اس کی روک تھام کے لیے ایک لانگ پالیسی کو جو ہے وہ تشکیل دینا پڑے گا. مگر چونکہ ہمیں تو ان تمام چیزوں کا ابھی سے سامنا ہے، ایک نسل متاثر ہو رہی ہے، فوری اقدامات کیا ہے کہ ہم اس کو کم سے کم کر سکیں؟ آپ کے چینل کا نام چونکہ سچ ٹی وی ہے تو میری یہ خواہش اور کوشش ہے کہ میں آپ کو سچ ہی بتاؤں. دیکھیے، جو اجتماعی مسائل ہوتے ہیں، جو ہر انسان جس پہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہوتا ہے، وہ اجتماعی کاوشوں سے ہی مکمل طور پر ختم کیے جا سکتے ہیں. بلا شبہ حکومت کے 5 محکمے دن رات اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ اس وبا پر، اس بلا پر قابو پایا جائے. انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ اپنی پوری کوشش کر رہا ہے، محکمہ ماحولیات پوری کوشش کر رہا ہے، ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ پوری کوشش کر رہا ہے، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے، پھر پی ڈی ایم اے ہے، سارے کوارڈینیٹ کر کے لاہور ہائی کورٹ نے نوٹس لے رکھا ہے، جوڈیشل کمیشن بنایا. میں آپ کو اقدامات بھی بتاتا ہوں تفصیل سے کہ کیا کیا ہم نے اقدامات کیے ہیں. لیکن اس کی وجوہات سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہو کیوں رہا ہے. بھائی، جب آپ اپنی گاڑی باہر لے کے نکلتے ہو، مہینوں تک اس کا انجن ٹھیک نہیں کرواتے، وہ مسلسل دھواں چھوڑتی ہے اور آپ پرواہ نہیں کرتے، تو آپ اس ماحول کو آلودہ کرتے ہو اور اپنی آنے والی نسلوں کی تباہی کی بنیاد رکھتے ہیں. آپ حیران ہوں گے یہ سن کر کے 45% سے زیادہ تک جو پولوشن ہے یا اسموگ ہے اس کی وجہ گاڑیوں سے نکلتا ہوا ہے. اس کے بعد صنعتی اخراجات آ جاتے ہیں، انڈسٹریل ایمیشن. لاہور کے گرد و نواح میں بہت ساری انڈسٹری ہے اور بہت ساری انڈسٹری اسٹیل ری رولنگ کا کام کر رہی ہیں. ہم لوگ ششتر کہنا چاہیے رہ گئے کہ جب ہم نے دیکھا کہ وہاں پر اتنا غیر معیاری فیول استعمال ہو رہا تھا جو ہمارے تصور سے بھی پرے. آپ کبھی تصور کر سکتے ہیں کہ جو ٹائر ہیں ان کو پاؤڈر بنا کے تو پاؤڈر فارم میں اس انڈسٹریز میں استعمال کیا جا سکتا تھا، اور ایک ٹائر جلانے سے وہ ہزاروں قسم کے مختلف خطرناک گیسز اور کیمیکل نکلتی ہیں. اسی طرح کھلے عام لوگ کوڑے کو آگ لگا دیتے ہیں، فصلوں کی باقیات کو آگ لگا دیتے ہیں. تو یہ سارے مل کر اجتماعی طور پر ہم اپنے ہاتھوں سے، میں نے عرض کیا نا کہ ہر شخص، ہر فرد، ہر زیرو اس میں اپنا حصہ ڈال رہا ہے. اور جیسے آپ اجتماعی مسائل بناتے ہیں ایسے ہی آپ نے اجتماعی کاوش کرنی ہوتی ہے، تو پھر ان مسائل پہ قابو پایا جا سکتا ہے. حکومت بھی اس حوالے سے بھرپور اقدامات کر رہی ہے. سب سے پہلے میں ذکر کروں گا محکمہ زراعت کا کہ اس نے کیا کردار ادا کیا ہے. ایکسکیوز می. آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ کچھ 4-5 سال سے جو اسٹبل برننگ ہے، فصلوں کی باقیات ہیں، ان کو آگ لگانے میں کافی اضافہ ہو گیا تھا کہ لوگ، کسان جلد بازی میں اپنی تھوڑی سی معمولی آسانی کے لیے اپنی جو فصلوں کی باقیات ہیں، خاص طور پر دھان کی، چاول کی فصل کے جو مڈ رہ جاتے ہیں کھیت کو خالی کرنے کے لیے، ان کو آگ لگا دیتے ہیں. یہ اب اتنا خطرناک عمل ہے، ہر انسان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ انتہائی خطرناک عمل ہے. لیکن بدقسمتی سے شعور کے پتہ نہیں کس ہم مقام پر ہیں، کس معیار پر ہیں کہ پھر بھی یہ کیے جا رہے ہیں. تو محکمہ زراعت نے گزشتہ 2 سالوں میں اس پر بڑا میسو کریکٹر کیا ہے. اس سال کی میں آپ کو پروگرس بتاؤں کہ اب تک ہم 1000 سے زیادہ ایف آئی آر کر چکے ہیں، 5 ملین سے زیادہ جرمانے کیے ہیں، ہزاروں لوگوں کو گرفتار کر کے جیلوں میں بھیجا ہے، اور ابھی کارروائیاں کی جا رہی ہیں. 1000 کے قریب ایف آئی آر بھی درج کروا چکے ہیں. اب یہ چیزیں چونکہ آپ نے بھی اپنے انٹرو میں کہا، یہ چونکہ لانگ ٹرم ایشوز ہوتے ہیں تو ان کے اثرات کی کمی میں بھی کچھ وقت لگتا ہے. لیکن آپ جو میں نے آپ کو ڈیٹا دیا، اگر آپ گوگل ایپ کھولیں اور وہاں پہ اسٹبل برننگ کو دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ جو انڈین پنجاب ہے ہمارے لاہور کے ساتھ ہی جڑتے، اور ہمارے پنجاب میں جو اسٹبل برننگ فصلوں کی باقیات کو آگ لگانے میں زمین و آسمان کا فرق ہے. ان اقدامات کی وجہ سے الحمدللہ اس سال 37% تک
جو سٹبل برننگ ہے، فصلوں کی باقیات کو جلانے کے واقعات میں کمی آ چکی ہے، اور میں بڑا پر امید ہوں کہ ہمارے کسان بھائی بھی شعور کے اعلیٰ مقام پر ہوں گے، اور اگلے جو 2 سال ہیں اس میں ان واقعات میں بالکل یہ بہت حد تک کم ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو محکمہ ہے، ہمارے انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں پورے پنجاب میں 2 بڑے سورسز ہوتے ہیں، بریک کلنز ہیں، ہمارے بھٹے جو مسلسل دھواں خارج کرتے ہیں۔ تو پورے پنجاب بھر میں جو اچھی خبر ہے کہ تمام بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ شفٹ کر دیا گیا ہے۔ اب یوں سمجھ لیں کہ اگر ایک عام بھٹا 100% پولوشن کا مرتکب ہوتا ہے تو زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ جا کے وہ 10% رہ جاتا ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑا اپریشیبل قابل تحسین قدم ہے حکومت کا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بھٹے والے اس میں باز نہیں آ رہے تھے، ان کے خلاف بھی 4761 ہم نے بھٹے چیک کیے ہیں، جن میں سے جو دھواں چھوڑ رہے تھے اور تاکید کے ہماری ڈائریکشن کے باوجود وہ زگ زیگ پہ ٹھیک گئے تھے، پھر ان کو 35.9 ملین ان پہ فائن امپوز کیا گیا ہے، جبکہ 797 FIRs کا اندراج کیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ نہیں کہ ہم ایسے ہی چھوڑتے ہیں، جو بڑے کوئی وہ ہارڈ لائنر لوگ ہیں اس قسم کے، اڑیل قسم کے، ان کو پھر گرفتار کر کے جیلوں میں بھیجا جاتا ہے، اور اب 22 افراد اس میں اب تک گرفتار کر چکے ہیں۔ اسی طرح جو گاڑیوں کے خلاف ہیں دھواں چھوڑتی ہیں، ان کے خلاف بھی بڑا میسو کریک ڈاؤن ہے۔ اچھا، یہ میں بتاتا چلوں کہ جو بریک کلن جس میں انوالو ہے، پہلے اب یہ گئے وقت کی باتیں ہیں جب لوگوں کو معمولی جرمانہ کر کے چھوڑ دیا جاتا تھا، اب ان پر بہت ہیوی فائنز امپوز کیے جا رہے ہیں، جو کم از کم 1 لاکھ روپے تک ہم ان کو جرمانہ کر رہے ہیں۔ اسی طرح سے جو اسموک ایمٹنگ وہیکلز ہیں، ان کے خلاف بھی بڑی میسو سمجھنے کی کیمپین چلائی ہوئی ہے، جس میں ہم نے 5404 5000 سے زائد گاڑیوں کو 4.6 بلین فائنز کیے ہیں۔ اور اگلے جو آرڈرز ہیں، ہم پلان کر رہے ہیں کہ کوئی بھی گاڑی جو دھواں چھوڑتی ہوئی پکڑی گئی ضرورت سے زیادہ یا ایک لمٹ ہے اس سے زیادہ، تو اس کو 14 دن کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ اسی طرح سے ہم نے 2183 انڈسٹریل یونٹس ہیں، ان کو بھی انسپیکٹ کیا ہے، اور یہ بڑے انڈسٹریل یونٹس ہیں جن کو ماضی میں انسپیکشن کی اور جن کے خلاف کریک ڈاؤن کی مثال نہیں ملتی، اور ان پہ بھی 197 FIRs کا اندراج کروا کے 93 افراد کو ہم نے گرفتار کر کے جیلوں میں بھیجا ہے۔ جی صحیح۔ اچھا، میں یہاں پر یہ بھی جاننا چاہوں گا، جس طرح کہ آپ نے کہا کہ بڑی خوشائند بات ہے کہ بھارت کے اگر مقابلے میں اگر جائزہ لیا جائے پنجاب یا ہمارے جو شہروں کا، مگر ہمیں تو ابھی تک یہی سننے کو مل رہا ہے اور یہی دیکھنے کو بھی مل رہا ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ لاہور کی جو صورتحال ہے وہ کافی حد تک تشویشناک ہے۔ کوئی انڈیکس کیلکولیٹ کرنے کا کوئی معیار اس حوالے سے آپ کے ادارے کے پاس یا محکمہ جو ماحولیات ہے اس حوالے سے کوئی جاری ہے، تاکہ جو عوام جو جن تک صحیح جو معلومات ہیں ان تک پہنچنی چاہیے وہ وہاں سے دیکھ سکیں؟ یہ بہت اچھا سوال ہے، بہت ہی اچھا اور بر وقت سوال آپ نے پوچھا ہے۔ ایک تو میں پہلے عوام کو آگاہ کروں گا کہ ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے یہ ہے کیا، اور اس میں ہر ایک فکر کو سن کے آپ نے پینک نہیں ہو جانا، پریشان نہیں ہو جانا اور واہ ویلا نہیں مچانا۔ دیکھیے، جو بھی یہ برننگ ہے یا ڈسٹ کلاؤڈز ہیں، وہ ساری چیزیں الٹیمیٹلی ہوا میں معلق ہونی ہوتی ہیں۔ بارش ہو جائے تو بارش کے ساتھ ہی زمین میں چلی جاتی ہیں، دریاؤں میں الٹیمیٹلی بہتی ہوئی ہماری زمینوں میں بکھر جاتی ہیں یا پھر سمندر میں غرق ہو جاتی ہیں۔ تو آپ یاد رکھیے کہ فضا میں پارٹیکلز ہونے ہی ہونے ہیں، یہ قدرت کا جو ایکو سسٹم ہے، یہ اس کی بنیادی تقاضا ہے، اس کی بیسک ریکوائرمنٹ ہے۔ تو اگر آپ کو پتہ چلے کہ ایک QI 0 سے لے کر 100 ہے، اٹ مینس کہ 0 سے لے کر 100 کی رینج تک اس میں جو پارٹیکلیٹ میٹر ہے جو یہ پولوشن کا کاز کرتے ہیں، تو پھر یہ آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ نہیں ہے، یہ گڈ ہے، یہ اچھا ہے۔ لیکن اگر 101 سے 200 تک چلا جائے، آپ کو پتہ چلے کہ 200 ایئر کوالٹی انڈیکس ہو گیا، تو یہ تسلی بخش ہے، سیٹسفیکٹری ہے۔ اگر 200 سے 300 تک چلا جائے تو یہ ماڈریٹلی پولوٹڈ ہے، معمولی، اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، جس کے کوئی بہت زیادہ اثرات نہیں ہوتے انسانی صحت پہ۔ لیکن اس سے جو اگلی رینج ہے وہ تھوڑی سی خطرناک ہو جائے گی۔ 301 سے لے کر اگر 400 تک پتہ چلے کہ آج کا ایئر کوالٹی انڈیکس ہے، پھر آپ کو احتیاط کی ضرورت ہے، اور اس سے ہم کہتے ہیں کہ دس از پور کوالٹی آف ایئر۔ اگر 401 سے 500 تک چلا جائے تو اٹس ویری پور۔ 401 سے 500 اگر یہاں تک چلی جائے تو پھر احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ باہر نکلے تو اپنا سر ڈانپیں، باہر جائیں تو اپنے چہرے اور آنکھوں کو دھوئیں، ماسک کا استعمال کریں۔ بچے اور بوڑھے
وہ گھر سے باہر جانے سے، بچے، بوڑھے اور بیمار افراد خاص طور پر وہ گھر سے جانے باہر نکلنے سے پرہیز کرے گا 401 سے 500 اور 500 پلس پہ ہم کہہ سکتے ہیں سویئر، یہ پولوشن کی فارم ہے جس کو شدید آلودہ کہا جاتا ہے. تو یہ بہت خطرناک ہوتی ہے. اگر ایسی صورتحال آپ کے علاقے میں ہو تو پھر احتیاط کی ضرورت ہے کہ گھر پہ ٹھہریں. اب آپ نے بات کی کہ محکمہ ماحولیات نے کچھ اس حوالے سے جاری کیا ہوا انڈیکس. محکمہ ماحولیات نے اینڈرائڈ پہ ایپ بنائی ہوئی ہے EQI کے لیے حوالے سے، جس پہ جو محکمہ ماحولیات ہے وہ اپنے ایئر کوالٹی انڈیکس جاری کرتا ہے. یہاں پہ یاد رکھیں کہ کچھ لوگوں نے بڑے غیر معیاری قسم کے گھروں میں یا ایسے ہی کچھ جگہوں پہ لگائے ہوئے تھے ایئر کوالٹی انڈیکس کو میجر کرنے کے لیے انسٹرومنٹس. تو یہ آرڈرز ہو گئے ہیں اب کہ ایسے تمام لوگوں کے خلاف بہت سخت کارروائی کی جائے گی، ان کے خلاف سائبر کرائمز کے تحت پرچے درج کروائے جائیں گے، کیونکہ وہ غیر معیاری اگر ایک آپ کا آلہ ہے تو ایئر کوالٹی انڈیکس کو یہ آپ سمجھ لیں ایسے ہی ہے جیسے کوئی بندہ آگ کے پاس کھڑا ہو کے دھوئیں میں کھڑا ہو کے تو یہ کیوں بتا دے کہ یہ 5000 پلس ہو گیا، 500 پلس ہو گیا. تو بالکل ناقابل قبول ہے. آپ نے اگر جو پاکستانی شہری ہیں، لاہور کے خاص طور پر شہری، اگر آپ نے اوتھینٹک انفارمیشن لینی ہے تو آپ محکمہ ماحولیات انوائرمنٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ اس کی ویب سائٹ پہ جا کے بھی اس کی معلومات دے سکتے ہیں کہ EQI کسی پرٹیکولر دن کا کیا ہے. صحیح. اس کے ساتھ جو سوال کرے پہلا جو حصہ تھا، جس طرح یہ ہم نے دیکھا کہ یہ رپورٹ بھی ہو رہا ہے کہ دلی کی صورتحال اور لاہور کی جو صورتحال ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تسلی بخش ہے؟ ہماری وہ اتنی بری حالت نہیں ہے جیسا کہ ہمیں دلی میں نظر آ رہا ہے، یا پھر لاہور کی جو صورتحال ہے وہ تشویشناک ہے؟ اچھا، یہ میں نے عرض کیا نا کہ اگر آپ میپ پہ ہی دیکھیں نا، گوگل میپ آپ نکال لیں اور اس پہ بننے کی صورتحال دیکھیں تو آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا. لیکن پولوشن میں انفارچونیٹلی ہمارا وہیکولر پولوشن بہت زیادہ ہے. پچھلے کچھ عرصہ سے جو پبلک ٹرانسپورٹ تھی وہ پیچھے چلی گئی ہے. یہ چنچی رکشوں اور موٹر سائیکلوں کی بھرمار ہے. ہر شخص جلدی میں ہے اور اپنی جلدی کے لیے وہ موٹر سائیکل یا چھوٹے موٹے رکشا کو پریفر کرتا ہے. تو اس وجہ سے انفارچونیٹلی ہمارا وہیکولر پولوشن زیادہ ہے. لیکن دلی کے مقابلے میں ہم کافی حد تک سیف ہیں، محفوظ ہیں، اور یہ بالکل یہ غلط پروپیگنڈا ہے کہ ہم ان سے بھی آگے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، اس کے ساتھ مجھے یہ بتائے گا، کیونکہ ہر چیز کا ایک پیک ٹائم بھی ہوتا ہے، آپ ان تمام چیزوں کو بڑے قریب سے دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، تو شہریوں کی آگاہی کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ دھند کا جو ہے یہ ایک پیک ٹائم ہے، کوشش کیجئے کہ اس وقت جو ہے وہ بہت اگر کوئی ضروری کام ہو تو سمجھ میں آتا ہے، مگر بیجا اگر باہر نہ نکلا جائے. اور پھر ایک بار پھر سے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا، پیغام بھی آپ یہ ضرور دیں عوام کی آگاہی کے لیے کہ چونکہ ایک یہ سیریس مسئلہ ہے، عوام کی آگاہی کے لیے احتیاطی تدابیر کیا ہونی چاہیے؟ ماہرین جو کہتے ہیں ان پر عمل درآمد کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر سے وہی کہ پیک ٹائم اس کا کیا ہے؟ اچھا، پیک ٹائم اس کے 3 ہوتے ہیں پیک ٹائمز. ایک تو ارلی مارننگ میں جب آفسز کھلے ہوتے ہیں، جب ہمارے اسکولز کھلے ہوتے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں گاڑیاں سڑکوں پہ آ جاتی ہیں. اسی طرح پھر دوپہر کے وقت جب یہ اسکول اور کالجز بند ہو گئے تو لوگ واپس اپنے گھروں کو جا رہے ہیں. اور شام کے وقت جب دفاتر اور کاروباری جو مراکز ہیں وہ بند ہوتے ہیں اور یکدم بہت ساری گاڑیاں سڑکوں پہ آ جاتی ہیں. تو ان اوقات میں یہ EQI کے حوالے سے یہ پیک ٹائمز ہوتے ہیں. احتیاطوں کی ضرورت ہے. میں نے عرض کیا کہ جو اجتماعی مسائل ہوتے ہیں اس میں قوموں کو اجتماعی طور پر اعلیٰ شعور کا مظاہرہ کرتے ہوئے آگے آنا پڑتا ہے اور پھر یہ مسائل حل ہوتے ہیں. تو میں جو گزارش کروں گا قوم سے، احتیاطیں کہ جب اس طرح کو ان کو پتہ چلے، انفارمیشن ملے کہ EQI لاہور کا یا کسی خاص علاقے کا 400 سے زیادہ کراس کر گیا ہے، تو پھر کوشش کریں کہ آپ گھر میں ٹھہریں. اگر بہت ناگزیر ہو تو گھر سے باہر جائیں. گھر سے واپسی پر آنکھیں اور چہرے اچھی طرح سے دھوئیں، سر ڈھانپ کے باہر نکلیں، ماسک کا استعمال کریں، اپنے ارد گرد کا جو ماحول ہے اسے صاف رکھیں، کھلی جگہوں پر چھڑکاؤ کریں، اور کسی بھی صورت میں کوڑے کو آگ ہرگز مت لگانے دیں. نہ لگائیں اور نہ ہی لگانے دیں. اسی طرح جو بزنس مین ہیں، بھٹے چلاتے ہیں، اسٹیل رولنگ ملز ہیں، ان سے بھی گزارش ہوگی کہ بھٹے اپنے جو ٹیکنالوجی جس پہ ان کو شفٹ کیا گیا ہے اسی کو استعمال کریں اور معیاری ایندھن کا استعمال کریں. اور سب سے بڑھ کر آپ کو پتہ ہے جس طرح ہمارے جسم میں پھیپھڑے
ہوا کو صاف کر کے آکسیجن کا ذریعہ ہے، اسی طرح ہماری فضا کا اس دنیا کے اتنے بڑے درخت ہیں، زیادہ سے زیادہ ہمیں درخت لگانے چاہیے۔ دنیا میں جو چند ممالک ہیں جن میں درختوں کی تعداد بہت کم ہے، پاکستان کا شمار ان میں ہوتا ہے۔ جی بہت شکریہ علی اشر رانا صاحب، ہمارے ساتھ ٹیلی فونک لائن کے اوپر موجود تھے۔ آپ کے وقت کا بہت شکریہ، اور جس طرح سے آپ نے ان کی جو گفتگو ہے وہ ملاحظہ فرمائی کہ بہت ساری احتیاطی تدابیر ہیں، ان کے پر عمل درآمد کیا جا سکتا ہے، اور ان تمام چیزوں کی روک تھام کے لیے جس چیز کی ہمیں ضرورت ہے، جو چیزیں ہم کریں وہ اجتماعی ایک پالیسی ہے، اس کو منظم انداز میں کرنا پڑے گا، تبھی ہم اپنی فضا کو جو ہے وہ صاف ستھرا رکھ سکتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔